बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामुअलैकुम। दुरूद शरीफ की ताकत, रहम की ऐसी अपील जो कभी मुस्तरद नहीं होती अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर। आज की वीडियो के अंदर हम ना एक रूहानी कैफियत बयान करने लगे हैं कि जिसे सुनकर ना इंशाअल्लाह ताला आप भी उस कैफियत को अपने अंदर महसूस करेंगे। आप जब भी कोई भी अमल करते हैं ना तो उसकी कैफियत को महसूस किया करें, और ख़ास तौर पर जब दरूद पाक पढ़ते हैं ना आप, ये तो इतनी आला इबादत है, इतना आला ज़िक्र है कि जब आप इसको पढ़ने बैठते हैं ना तो अपने अंदर ना एक रूहानी कैफियत पैदा करने की कोशिश किया करें। यकीन करें कि जब आपके अंदर ये रिक्कत तारी होगी ना, ये कैफियत तारी होगी, तो आपको महसूस होगा कि बस यही सब कुछ है। आपको लगेगा कि अल्लाह और उसके महबूब की करम की निगाह आप पर पड़ रही है, अल्लाह की रहमत आपका ताक़ुब कर रही है दरूद पाक पढ़ने से। और दरूद पाक की ये एक बहुत बड़ी ताकत है और बहुत पावरफुल ये वजीफ़ा है कि जब आप उठते बैठते चलते फिरते हर वक्त दरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक की रहमतें आपका पीछा करती हैं। और जैसे मैंने ये कहा ना कि रहम की ऐसी अपील जो अल्लाह की बारगाह में कभी मुस्तरद नहीं होगी। यकीन करें ये एक ऐसी इबादत है जो अल्लाह की बारगाह में हर हाल में कबूल होती है। अल्लाह पाक अपने महबूब के ज़िक्र को कबूल ही कबूल करता है। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि अल्लाह पाक तौफीक ही उन लोगों को देता है जिनसे वो अपने महबूब का ज़िक्र सुनना चाहता हो। ये बात हमेशा याद रखिएगा कि दरूद पाक आप खुद नहीं पढ़ते, अल्लाह पाक आपको चुन लेता है अपने महबूब के ज़िक्र के लिए। ये इबादत आप अपनी मर्ज़ी से नहीं करते, कम अज़ कम ये अल्लाह पाक आपको इसकी तौफीक अता फरमाता है। और अगर आप लोग दरूद पाक पढ़ने के आदी हैं और अल्लाह पाक ने आपको तौफीक दी हुई है और आपके अंदर ये दरूद पाक पढ़ने की शौक़, मोहब्बत और लगन है, तो यकीन करें कि बस आपकी ज़िंदगी में रहमत का जो वक्त है ना वो बिल्कुल करीब आ गया है। अल्लाह की रहमत आप पर अब इंशाअल्लाह ताला ज़रूर नाजिल होगी, क्योंकि जब दरूद पाक की तौफीक मिल गई तो समझें कि रहमत का वक्त जो है वो करीब आ गया है। और ये जो लफ्ज़ मैंने बोला कि दरूद पाक के अंदर एक ऐसी ताकत है कि ये आप हर वक्त अल्लाह की बारगाह में रहम की अपील पेश कर रहे हैं। देखिए दरूद पाक जो है ना ये एक बज़ाते खुद एक इबादत है, बज़ाते खुद ये एक दुआ है जो आप अल्लाह से उसके महबूब के लिए मांगते हैं कि या अल्लाह पाक अपने नबी पर बेशुमार रहमतें और बरकतें नाजिल फरमा। और जब आप अल्लाह से उसके महबूब के लिए रहमतें मांगते हैं ना, दुआ मांगते हैं, मतलब कि दरूद पाक पढ़ते हैं, तो फिर अल्लाह की रहमत की निगाह आप पर भी पड़ती है। आप भी मतलब कि ये एक रहम की अपील कर रहे होते हैं, अल्लाह पाक से दुआ मांग रहे होते हैं कि अल्लाह पाक अपने महबूब के ज़िक्र के सदके हम पर भी रहम फरमा, हम पर भी रहम की निगाह फरमा, हम पर भी रहमत फरमा अपनी। और ये जो अल्लाह पाक की रहमतें हैं ना दरूद पाक पढ़ने से आपकी ज़िंदगी के अंदर आती हैं, वो अगर आप उसको महसूस करें ना, मैं ये बात पहले भी की है कि दरूद पाक जो है ना ये मैं समझती हूँ ये कैफियत का नाम है। जो लोग पढ़ते हैं ना मोहब्बत से, जिनके अंदर ये रच बस चुका है दरूद पाक, जिनकी रूह से निकलती है आवाज़ दरूद पाक की, वो इस बात को ज़रूर समझेंगे कि ये एक कैफियत का नाम है। जब आप इस कैफियत के अंदर रहते हैं ना, दरूद पाक आपके अंदर हर वक्त चल रहा होता है, विर्द हो रहा होता है, आपके कल्ब पर जारी होता है, तो अल्लाह की रहमतें आपका पीछा कर रही होती हैं और अल्लाह की रहमतों के हिसार में आ जाते हैं, अल्लाह की अमान में आ जाते हैं।
اب اللہ کی رحم کی نگاہ جو ہے وہ آپ پر ہمیشہ رہے گی. کوئی بھی آنے والی مصیبت، کوئی بھی آنے والی مشکل آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا، اور اللہ پاک درود پاک کے صدقے وہ آپ کی ٹال دے گا. آنے والی ہر مصیبت جو ہے وہ ٹل جائے گی. آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا، آپ کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں ہوگی کہ اللہ پاک نے کس طرح سے اس مصیبت اور مشکل سے بچا لیا ہے. اللہ کی پناہ میں آپ آ گئے، اللہ کی امان میں آ گئے، اللہ کی حفاظت میں آ گئے. تو یہ درود پاک کا جو ورد ہے، جو ذکر ہے، یہ وظیفہ ہے، یہ ہر وقت آپ کو اللہ اور اس کے محبوب سے جوڑے رکھتا ہے. اللہ کا قرب اور اس کے محبوب کا قرب نصیب ہوتا ہے درود پاک سے. اور جس کو یہ قرب مل گیا اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے، اس کے لیے تو پھر یہ دنیا انتہائی معمولی ہے. اس کے لیے تو یہ کچھ بھی نہیں ہے نا. اس کے لیے تو یہ دنیا کچھ ہے ہی نہیں. اس دنیا کی رنگینیاں، اس دنیا کی یہ سب کچھ، یہ تو محض دھوکہ اسے لگتی ہیں. کبھی آزما کر دیکھیے گا. اگر تو آپ لوگوں نے درود پاک کو ہمیشہ محبت سے پڑھا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے عشق میں پڑھا، تو یقین کریں کہ یہ دنیا آپ کو کچھ محسوس ہی نہیں ہوگی. یہ دنیا کی رنگینیاں آپ کو کبھی بھی اٹریکٹ نہیں کریں گی، کیونکہ آپ کو ایسی ایک عبادت مل گئی، ایک ایسی عبادت کی توفیق مل گئی کہ آپ کو تو اتنا لطف اور سرور مل گیا کہ دنیا تو آپ کے لیے کوئی معنی ہی نہیں رکھتی. یقین کریں یہ چیزیں نا، میں نے پہلے جیسے کہا کہ محسوس کرنے والی ہیں، ان باتوں کو محسوس کیا کریں اور درود پاک کی نا اپنے اندر محبت پیدا کیا کریں. اللہ پاک اس درود پاک کے صدقے آپ پر اتنی رحمتیں نازل فرمائے گا اور ایسے معجزات آپ کی زندگی میں ہوں گے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور یقین کریں بن مانگے اتنا کچھ ملے گا کہ آپ خود وہم و گمان میں ہو جائیں گے. آپ خود سوچیں گے کہ اللہ پاک نے بن مانگے اتنا کچھ عطا کر دیا، لیکن اس کے بیک گراؤنڈ پہ جو آپ لوگ عبادت کر رہے ہیں وہ عبادت آپ کی ہر لمحہ قبول ہو رہی ہے، اور اس عبادت کی قبولیت کا جو صدقہ ہے اللہ پاک نے وہ آپ کو دیا ہے. تو اپنی زندگی کا صرف اور صرف جو وظیفہ ہے وہ درود پاک کو بنا لیں. انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کی اتنی رحمتیں ہوں گی آپ پر، اور رحم کی اور کرم کی ایسی نگاہ آپ پر پڑے گی کہ آپ کے حالات بدل جائیں گے، آپ کی زندگی بدل جائے گی انشاءاللہ تعالی. میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ کوئی کمی نہیں رہی، سب کچھ کما لیا جب سے حضور آپ نے اپنا بنا لیا. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم.